बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। आज हम बात करेंगे ईरान के हवाले से दो मुख्तलिफ स्टोरीज़ हैं। पहली स्टोरी जिसमें मैं आपसे बात करूंगा वो है मिडल ईस्ट में बढ़ता ईरान का इन्फ्लुएंस, और इस इन्फ्लुएंस को लेकर कहाँ क्या परेशानी, आज इसका जिक्र करेंगे। और ईरान में एक नई बहस छिड़ गई है वेस्ट के साथ ताल्लुकात के हवाले से, बड़ी इंटरेस्टिंग एक डिबेट चल पड़ी है, उसके बारे में भी मैं आपसे जिक्र करूँगा। आयतुल्ला अली खामनाई साहब का एक बयान आया, उसका जिक्र करूँगा, और साथ ही साथ आपसे आज ये डिस्कस करूँगा कि ईरान और पाकिस्तान किस एक चीज़ पर आगे बढ़ते जा रहे हैं, कौन सा मुआहदा जो वो आपस में करने जा रहे हैं, और इस खित्ते के अंदर, इन दोनों ममालिक के अंदर किन मुआहदों के तहत चीज़ें आगे बढ़ने वाली है, इसका भी आज जिक्र करूँगा। बहरहाल सबसे पहली चीज़ उसका जिक्र करते हैं, मिडल ईस्ट के अंदर बढ़ता हुआ ईरान का इन्फ्लुएंस। आपने देखा होगा, अब से कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी। इस वीडियो के अंदर मैंने आपसे जिक्र किया था कि नेतन्स जो ईरान का शहर है जहाँ पर उसकी जौहरी तनसीबात हैं, उसके ऊपर एक हमला किया जाता है, और हमला जो है वो पावर ब्रेकडाउन के ज़रिए होता है, जिसको साइबर अटैक के ज़रिए लॉन्च किया जाता है। आप इस हवाले से हमारी वीडियो मौजूद है, अगर आप इस लिंक पे क्लिक करें तो आपको पता लगेगा कि हमला हुआ क्या और क्या गराज और मकासद थे और किस तरह ऑब्जेक्टिव अचीव किए गए। लेकिन बहरहाल उस हमले के नतीजे में हमने आपसे ये भी जिक्र किया था कि ईरान इस पर कह रहा था कि हम राइट टाइम पर राइट रिस्पॉन्स करेंगे। तहकीकात का अमल अभी इस हवाले से जारी है, जिसकी फाइनल हतमी रिपोर्ट आनी बाकी है। बट उससे पहले ईरान ने यह कहा है कि इशारे किनारे और तमाम तर चीज़ें एक ही मुल्क की जानिब इशारा कर रही हैं, और उसका नाम है इजराइल, यहूदी लॉबी, जिसका जिक्र वो बार बार करते आ रहे हैं। बहरहाल जवाब में ईरान ने यह किया है कि ईरान ने उसी प्लांट समेत और दीगर कुछ प्लांट्स पर अपनी यूरेनियम की अफजाइश यानी यूरेनियम एनरिचमेंट, इस पर 60% इंक्रीज कर दिया, एनहांस कर दिया इसकी तादाद पर, इसकी क्वांटिटी पर। यानी अगर पहले वो 1% कर रहे थे तो अब वो 60% कर रहे हैं। 60 टाइम्स मोर। आप इमेजिन कीजिए कि उसका क्वांटम, उसका हजम कितना ज़्यादा ईरान ने कर दिया। और इसका बाज़ाब्ता तौर पर जो ऐलान है वो प्रेसिडेंट ऑफ ईरान ने आकर मीडिया के ऊपर किया है, कि उन्होंने बयान भी इस हवाले से दिया, और उन्होंने कहा है कि जितना हमारा काम है ये अपनी डेवलपमेंट, अपनी रिसर्च वर्क के लिए कर रहे हैं। ऑफ द रिकॉर्ड चीज़ें क्या हैं वो हम सब जानते हैं कि ईरान यकीनन इस वक्त एक जौहरी ताकत बन चुका है, और राइट टाइम पे राइट अनाउंसमेंट का वेट है। ये बार बार जिक्र मैं अपनी इन तमाम वीलॉग्स के अंदर करता आ रहा हूँ। बहरहाल इस हवाले से जर्मनी ने, बरतानिया ने और फ्रांस ने शदीद रद्दअमल का इजहार किया, और उन्होंने रद्दअमल जो है वो ईरान को नहीं दिया। इस मरतबा इन तीनों ममालिक ने रद्दअमल अमेरिका को दिया, और उन्होंने कहा कि भाई देखें, आप और आपका साथी जो आपका बगल बच्चा है जिसका नाम इजराइल है, या आप इजराइल के बगल बच्चे हैं, जो भी आप नाम ले लीजिए, आप दोनों ने जिस तरह ईरान को डील किया ना, वो ईरान को मज़ीद ताकतवर करता आया है। ईरान ने जो ऐलान किया है ये खुल्लम खुल्ला ईरान का पूरी दुनिया को समेत हमारे जैसे मॉडर्नाइज या डेवलप कंट्रीज़ या ताकतवर मुल्कों को एक चैलेंज है, और हम कुछ भी नहीं कर पाते। हमने उस पर पाबंदियाँ लगाई, हमने उस का कला कमा करने के लिए हर वो मुमकिन कोशिश की जो हमारे इख्तियार में थी, लेकिन हम उसका कुछ बिगाड़ नहीं पाए। अब ये एक ऐसा वक्त है जिस वक्त के अंदर वियना में टॉक्स जारी हैं अमेरिका और ईरान के माबैन, और बाकी जो कुव्वतें, जो JCPOA मुआहिदा था ईरान के साथ, यानी जौहरी हथियारों का मुआहिदा था, उसके ऊपर इस वक्त मौजूदा वक्त के दरमियान जब ये वीडियो अपलोड हुई है, टॉक्स का अमल जारी है। टॉक्स इस बात पर हो रही है कि ईरान को वापस जौहरी मुआहिदे के अंदर ले आया जाए। ईरान भी ये चाहता है, अमेरिका भी ये चाहता है। इसके ऊपर हम मुताद्दिद दफ़ा बात कर चुके हैं। अमेरिका क्यों चाहता है, मैं मुख्तसर बता देता हूँ। अमेरिका इसलिए चाहता है कि अमेरिका ने उस पर मैक्सिमम प्रेशर टेक्निक का इस्तेमाल करके देख लिया, उसका कोई रिजल्ट नहीं निकला। उसने प्रॉक्सी वॉर्स में बहुत सारी चीज़ें ईरान के ऊपर इंजेक्ट करके देख ली, उसका कोई रिजल्ट नहीं निकला। उसने खुद या इनडायरेक्टली या डायरेक्टली उसके बड़े बड़े नाम, फौजी जर्नैल से लेकर उनके साइंटिस्ट से लेकर बहुत सारे लोग उसने शहीद कर दिए, लेकिन रिजल्ट उसको कोई खातिर खा मिला नहीं है। चीज़ें वैसे ही ईरान मज़ीद स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है और बोल्ड स्टेटमेंट्स आकर दे रहा है, और उसने मुश्किल इकनॉमिकल हालात का सामना किया और वो सर्वाइव कर रहा है, और गुज़श्ता कई दहाइयों से कर रहा है। अब तो शायद उनको आदत हो चुकी है मुश्किल हालात में रहना और उसके अंदर सर्वाइव करने की। बहरहाल नई इंतज़ामिया आई, वो कहती है नहीं जी, उनके साथ बैठेंगे, बैठ के बात करेंगे, मसले को हल करेंगे। ताकत जो है हमारी दुनिया में हर मुल्क के अंदर फेल होती आ रही हो, चाहे अफगानिस्तान हो, चाहे इराक हो, चाहे यमन हो, चाहे वो सीरिया हो, या चाहे वो ईरान हो। सो लेट्स सिट एंड लेट्स टॉक। और ये वही चीज़ है जिसके ऊपर पूरी दुनिया उनको हमेशा कहती थी कि जो आप बैठ कर मसले का हल निकाला करें, ना कि आप ताकत से, माना कि आप दुनिया के बड़े हैं, आप वर्ल्ड पावर हैं, बट सिट एंड टॉक। अगर आप जो पॉलिसी आप अपनाए हैं, इस पॉलिसी ने अगर आपको कोई रिजल्ट देना होता तो आज से कई दहाइयाँ पहले वो दे चुका होता। बहरहाल इस मौके पे सुप्रीम लीडर ऑफ ईरान आयतुल्ला अली खामनाई साहब का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट बयान सामने आया, जो उन्होंने यकम रमज़ान को दिया है। और इस बयान के अंदर उन्होंने ये कहा है कि ऐसे मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं है जिसमें एक तरफ बातचीत जारी हो और दूसरी तरफ हमले जारी हों। नेतन्स पर होने वाले जो सबसे बड़ा जौहरी हथियार
کا ایک سیٹ اپ لگا ایران کا، اس پر حملے کے حوالے سے بھی انہوں نے یہ بات کہی، اور ان کا کہنا یہ تھا، ان کا مقصد یہ تھا کہ ایران اب اس پوزیشن میں آ چکا ہے کہ ایران اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکتا ہے۔ ایران اس پوزیشن پر ہے کہ اس کو اب ویسٹ یا امریکہ سمیت بہت ساری ایسی طاقتیں جن سے بہت سارا اکنامک ریلیف تو ہمیں فوری مل جائے گا، لیکن ہمیں ایسی قوتوں کے آگے اب ان ٹرمز یا ان کنڈیشنز کے اوپر یا ایسے حالات کے اندر کھڑا نہیں ہونا چاہیے، ان کا ساتھ نہیں دینا چاہیے۔ ہمیں ایسی ٹاکس یا ہمیں ایسی گفتگو یا ہمیں ایسے موضوعات پر بحث سے اجتناب کرنا چاہیے جس میں ایک جانب ظلم بھی ہو رہا ہو اور دوسری طرف امن کی بات ہو رہی ہو۔ بہرحال آنے والے وقت میں اس حوالے سے بہت ساری چیزیں کلیئر ہوتی چلی جائیں گی۔ ایران اور ایران کے جتنے مقتدر حلقے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایران JCPOA میں جائے تاکہ اکنامک ریلیف ملے۔ ہر ملک یہ چاہتا ہے، وہ چاہے جتنا بھی تگڑا ہو کہ اس کو اس کے لوگوں کو اکنامک ریلیف مل سکے اور وہ کام کر سکے۔ خیر، جو ایران نے کام کرنا ہے ڈالنا سب انہوں نے کر لیا، وچ از اباؤٹ جوہری ہتھیار۔ اس کی اناؤنسمنٹ وہ کب کرتے ہیں یہ دیکھنا ہے آنے والا وقت، یا وہ سال میں 2 میں 5 میں 10 میں کسی بھی وقت وہ کر سکتے ہیں، اور یقیناً ان کے پاس یہ طاقت ہے جس کی وجہ سے آج دنیا کی جتنی ورلڈ پاورز ہیں وہ اس کو پبلکلی ایکسیپٹ نہیں کرتی، لیکن اس پہ بار بار شور ہوگا وہ ضرور کرتی ہیں اور بیٹھ کر چاہتی ہیں کہ ایران کے ساتھ دوستی کر لی جائے نہ کہ دشمنی کر لی جائے۔ دوسری خبر آج جس کی جانب ہم پڑھتے ہیں وہ ہے پاکستان اور ایران کے حوالے سے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان فری ٹریڈ ایگریمنٹ بہت جلد ہونے جا رہا ہے۔ میں نے آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے ویڈیوز کی تھی اور اس کے اندر میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ پاکستان نے کس طرح امیڈیٹلی ایران کی طرف دیکھنا شروع کیا اور ایران نے پاکستان کی طرف دیکھنا شروع کیا۔ دونوں ممالک نے سوچا کہ ہم مسلمان ممالک اور ہم نے گزشتہ کئی سالوں میں اچھے تعلقات انجوائے نہیں کیے، ہمارے تعلقات خراب ہے۔ ایران کے بہت اچھے تعلقات بھارت کے ساتھ رہے، بھارت نے بہت عرصہ ایران کے اوپر اپنا ہولڈ جمائے رکھا۔ بائی دی اینڈ ایران نے یہ ریئلائز کیا کہ پاکستان اینڈ وی کین گو لانگ، کیونکہ پاکستان کے اوپر ہمیشہ سے یہ چھاپ رہی ہے کہ وہ جو سعودی لابی ہے یا عرب کنٹریز کی یا گلف کنٹریز کی لابی ہے اس کا حصہ ہے، جس سے پاکستان ہے گزشتہ کئی مہینوں سے مار کھاتا آ رہا۔ وہ پاکستان کو وہ خاص گھاس نہیں ڈال رہے، ٹو بی آنیسٹ۔ بہرحال اب فری ٹریڈ ایگریمنٹ دونوں ممالک کے درمیان ہونے جا رہے ہیں۔ اس کی پہلی پریکٹیکل ڈیمونسٹریشن ریسنٹلی ہوئی ہے۔ حامد رضا جو پاکستان میں ایرانی کونسل جنرل تعینات ہیں اس وقت کے مطابق، انہوں نے سرحد چیمبر آف کامرس کے اندر ایک بہت امپورٹنٹ میٹنگ کی ہے جس کے اندر بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اوپر بات ہوئی ہے۔ پاکستانی لوکل بزنس مین کو انوائٹ کیا ہے نیکسٹ راؤنڈ آف ٹاک جو کہ ہونی ہے مشہد چیمبر آف کامرس کے اندر۔ مشہد میں بہت سارے ڈیلیگیٹس پاکستان کے جائیں گے اور جا کر مشہد کے اندر یعنی ایران کے اندر جو اپرچونیٹیز ہیں بزنس کی اس کو ایکسپلور کریں گے۔ جن 2 چیزوں کے اوپر امیڈیٹلی ابھی چیزیں طے ہوئی ہیں، پہلی چیز اس کے اندر ہے کہ مائننگ اور دوسری چیز اس کے اندر ماربل یعنی گرینائٹ۔ ان 2 چیزوں کے اوپر امیڈیٹ کام شروع ہو جائے گا اور اس کی پاکستان کے اندر اور ایران کے اندر بھی بہت اچھی اور بہت میسو انڈسٹریز کی موجود ہے اور پوری دنیا کے اندر یہاں سے بہت قیمتی اور نایاب پتھر جاتے ہیں۔ دونوں ملکوں نے ان کے اوپر کام کرنے کا اعلان کیا اور نیکسٹ راؤنڈ کے اندر ہائیڈل پاور کے اندر بھی کام ہونے جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ مائننگ کے اندر بھی بہت زیادہ کام ہونے جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ آئل ایکسپلوریشن کے حوالے سے بھی گفت و شنید جاری ہے۔ پاکستان، ایران، عراق، یہ تینوں ملک اور ساتھ ان ممالک کے چائنا، رشیا، کل مل کے یہ 5 ملک، یہ 5 ملکوں کا نیکسس، یہ 5 ملکوں کا دھڑا، یہ 5 ملکوں کی لابی کہہ لیجیے، آپ جو بھی اس کو نام دینا چاہیں آپ لے لیجیے، یا اس کو 5 ملکوں کا کیمپ کہہ لیجیے۔ یہ بہت، میں نے پہلے بھی اپنی متعدد ویڈیوز میں اس کا ذکر کیا کہ یہ بہت ایگریسولی میسولی اس چیز پر کام کر رہے ہیں کہ ہم 5 ملک یونائٹ ہو کر ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کر جتنے بھی ہمارے دشمن ہیں نا ان کا ہم مقابلہ کریں۔ اب آپس میں ان 5 ملکوں کی کچھ کنفیوژنز ہیں، کچھ کلیئرٹیز ہیں جو ہونی باقی ہیں، وہ کنفیوژنز دور ہو جائیں، وہ کلیئرٹیز ہو جائیں تو آنے والے وقت میں یہ ملک یقیناً اکٹھے مل کر بہت اسٹرانگ میسج اور ایک بہت اسٹرانگ نیکسس کو اسٹیبلش کریں گے کہ آنے والے وقت کے اندر پاکستان سمیت دنیا بھر کا منظرنامہ کس طرح بدل رہا ہے، کس تیزی سے آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے اور آنے والی نئی طاقتیں، نئے دھڑے اور نئے گروپس کون سے ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔